बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पीपीएससी प्रिपरेशन ट्यूटोरियल। इस वीडियो में हम बात करेंगे अरकान इस्लाम के मुतालिक, जिसमें अहम रुकन ज़कात है। तो इस्लाम का अहम तरीन रुकन कौन सा है, कुरान और हदीस में ज़कात की क्या अहमियत है, ज़कात कब फ़र्ज़ हुई और ज़कात की बुनियादी इस्लाहात का मफ़हूम क्या है। इन क्वेश्चन को जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहिए और मेरे साथ रहिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। क्वेश्चन नंबर 1 है आपके पास, नमाज के बाद इस्लाम का अहम तरीन रुकन कौन सा है। दुरुस्त जवाब आपके पास ज़कात है। अरकान इस्लाम में नमाज के बाद दूसरा अहम तरीन रुकन ज़कात है। कुरान हकीम में अक्सर मकामात पर हमें नमाज कायम करने के साथ साथ ज़कात की अदायगी का हुक्म भी मिलता है। ज़कात के लफ्ज़ी मायने क्या है। दुरुस्त जवाब पाक करना। लग़वी एतबार से ज़कात का लफ्ज़ 2 मायनों का हामिल है। इसका एक मायने पाकीज़गी, तहारत और पाक साफ करने या होने का है, और दूसरा मायने नशोनुमा और बालिदगी का है, जिसमें किसी चीज़ के बढ़ने, फलने, फूलने और फ़रोग़ पाने का मफ़हूम पाया जाता है। ज़कात कब फ़र्ज़ हुई। दुरुस्त जवाब के पास 2 हिजरी है, ठीक है, और शब मिराज के मौका पर, क्योंकि शब मिराज 2 हिजरी को हुई थी, और इसी मौका पर आपको ज़कात के साथ साथ जो है रोज़ा भी फ़र्ज़ किया गया था, और जो हज है वो सन 9 हिजरी में फ़र्ज़ हुआ था। कम से कम माल जिस पर ज़कात फ़र्ज़ हो क्या कहलाता है। दुरुस्त जवाब ज़कात का निसाब कहलाता है। इनकी वो शरह जिसके लिहाज से आपने ज़कात देनी होती है उसे हम ज़कात का निसाब कहते हैं। सोने पर ज़कात का निसाब कितना है। दुरुस्त जवाब आपके पास 7.5 तोले। अगर 7.5 तोले सोना पूरा साल किसी की मलकियत में रहे तो इस पर ज़कात की अदायगी फ़र्ज़ होगी। क्वेश्चन नंबर 6, चांदी पर ज़कात का निसाब क्या है। दुरुस्त जवाब 52.5 तोले। अगर 52.5 तोले चांदी पूरा साल किसी की मलकियत में रहे तो इस पर ज़कात की अदायगी फ़र्ज़ होगी। क्वेश्चन नंबर 7, ज़कात की शरह क्या है, किस लिहाज से, किस शरह से आपने ज़कात देनी है। दुरुस्त जवाब है 2.5। हर मुसलमान साहिब निसाब पर इसके माल से जिस पर साल गुजर गया हो माल का 40वां हिस्सा यानी 2.5% ज़कात की अदायगी फ़र्ज है, और इसको मुस्तहिक तक पहुंचाना लाजमी है। क्वेश्चन नंबर 8, डैश पर ज़कात फ़र्ज नहीं। किन चीज़ों पर ज़कात नहीं होती आपकी, वो है ज़ाती एशिया पर, आमलीन पैदावार जिससे आप मजीद पैदावार हासिल कर सकते हैं, या निसाब से कम माल, मतलब आपके पास अगर 7.5 तोले से कम सोना है या 52 तोले से कम चांदी है तो उस पर भी आपको पर ज़कात फ़र्ज नहीं होती। क्वेश्चन नंबर 9 है, दर्ज झैल में से किस चीज़ पर ज़कात फ़र्ज नहीं है। ठीक है, तो वो मशीनरी के आलात, खाम माल, फैक्ट्री की अमालत, ये तमाम चीज़ें आमलीन हैं पैदावार के लिए, तो इन पर भी ज़कात फ़र्ज नहीं होती। ऊंटों पर ज़कात का निसाब क्या है। दुरुस्त जवाब आपके पास 5 ऊंट। अगर आपके पास कम से कम 5 ऊंट हैं तो इस पर ज़कात फ़र्ज होगी, अगर इससे कम है तो इस पर ज़कात फ़र्ज नहीं होगी। 5 ऊंटों पर कितनी ज़कात अदा करना होगी। दुरुस्त जवाब 1 बकरी। तो ये आपके पास टेबल दिया गया है, आप इसमें देख सकते हैं। अगर आपके पास 5 से 9 तक आपके पास ऊंट हैं तो आपने 1 बकरी देनी है, और अगर 10 से 14 तक ऊंट हैं तो आपने 2 बकरियां देनी है। बिलतरतीब इसी तरह अगर आपके पास 91 से 120 तक ऊंट हो जाएं तो 3-3 साल की 2 ऊंटनियां देनी पड़ती हैं। इस टेबल को आप जरा गौर से देख लें। गाय और भैंसों पर ज़कात का निसाब क्या है। दुरुस्त जवाब 30 गाय या भैंसें। गाय और भैंसों की कम से कम तादाद 30 है जिस पर ज़कात की अदायगी फ़र्ज हो जाती है, इससे कम तादाद पर ज़कात फ़र्ज नहीं होती। 30 गाय या भैंसों पर कितनी ज़कात अदा करना होगी। दुरुस्त जवाब 1 साल का बछड़ा या बछिया। तो टेबल आपके सामने है। अगर आपके पास 30 हो तो 1 साल का बछड़ा या बच्चा देना होता है, और अगर उनकी तादाद 40 तक हो जाए तो पूरे 2 साल का बछड़ा या बछिया, और बिलतरतीब जिस तरह आपके पास अगर 60 हो जाए तो 1-1 साल के 2 बछड़े या बछिया, इसी तरह अगर 80 हो जाए तो 2 साल के 2 बछड़े देने होते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, बकरियों का निसाब क्या है। मतलब हर चीज पर ज़कात है तो बकरी पर भी ज़कात होती है।
تو درست جواب آپ کے پاس، اگر آپ کے پاس 40 بکریاں ہیں تو اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی، اگر اس کی تعداد اس سے کم ہو جائے تو زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی۔ 40 بکریوں پر کتنی زکوٰۃ ادا کرنا ہوتی ہے؟ درست جواب آپ کے پاس 1 بکری۔ ٹیبل آپ کے سامنے ہے، 40 بکریوں سے لے کر 120 بکریوں تک آپ نے زکوٰۃ کے طور پر 1 بکری ادا کرنی ہوتی ہے، اور اسی طرح اگر آپ کے پاس بکری کی تعداد 400 سے زیادہ ہو جائے تو ہر 100 پر 1 بکری ادا کرنی ہوتی ہے۔ زکوٰۃ کے مصارف کتنے ہیں؟ مطلب کہاں کہاں پہ زکوٰۃ خرچ کی جا سکتی ہے؟ وہ ہے 8، اور قرآن حکیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ترجمہ ہے، صدقات تو صرف فقیروں اور مسکینوں کے لیے ہے اور عاملین کے لیے ہے۔ عاملوں کے لیے مطلب عامل جو کہتے ہیں جو زکوٰۃ کو اکٹھا کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یا ان لوگوں کے لیے جن کے دلوں پر عرفت ڈالنی مقصود ہو، یا گردنیں چھڑوانے کے لیے، مطلب کسی جو آپ کے پاس ہوتے ہیں آزاد کروانے کے لیے غلام وغیرہ کو، یا تاوان بھرنے والوں میں، اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں، اور مسافر پر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فریضہ ہے، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا ہے، کمال حکمت والا ہے۔ سورۃ التوبہ کی آیت ہے۔ قرآن حکیم میں ہمارے پاس 8 مصارف بیان کیے گئے ہیں: فقراء، مساکین، عاملین الزکوٰۃ، مؤلفۃ القلوب، غلام کی آزادی، مکروس یا فی سبیل اللہ، یا مسافر لوگوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ میں آیت نمبر 60 میں زکوٰۃ کے 8 مستحقین کا ذکر کیا ہے۔ ابھی میں نے بات کی فقیر، ان کے وہ لوگ جس کے پاس تھوڑا مال و اسباب ہے لیکن نصاب کے برابر نہیں ہے۔ مسکین وہ یعنی وہ شخص جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو۔ عاملین زکوٰۃ یعنی کہ وہ کارکن زکوٰۃ جو وصول کرنے پر متعین ہوتے ہیں۔ مؤلفۃ القلوب جن کی دلجوئی کرنا منظور ہو۔ غلام کی آزادی یعنی کہ وہ غلام جس کی آزادی مطلوب ہو، یا قرض دار یعنی وہ شخص جس کے ذمہ لوگوں کا قرض ہو اور اس کے پاس قرض سے بچا ہوا بقدر نصاب کوئی مال نہ ہو۔ فی سبیل اللہ اللہ کے راستے پر جہاد کرنے والا، یا مسافر جو حالت سفر میں تنگ دست ہو گیا ہو۔ کون سے افراد زکوٰۃ نہیں لے سکتے؟ درست جواب یہ آپ کے اولاد نبی، غیر مسلم اور والدین، ان لوگوں کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ زکوٰۃ کا حقدار کون ہے؟ درست جواب مسافر، حاجت مند، قرض دار، یہ سارے کے سارے۔ کس خلیفہ نے منکرین زکوٰۃ کے خلاف جہاد کیا تھا؟ درست جواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ 10 لاکھ روپے پر کتنی زکوٰۃ ادا کرنا ہوگی؟ درست جواب 25,000 روپے۔ وہ کیسے ہوگی کہ اگر آپ کے پاس 10,000 روپے ہیں تو 2.5 ملٹیپلائی کریں گے 2.5% کے ساتھ، تو جب پوائنٹ کو ختم کریں گے تو 1 0 اس کی آ جائے گی، اور جب آپ پرسنٹیج کو ختم کریں گے تو 1 اور 2 صفر اس کی آ جائیں گی۔ تو ان 3 صفروں سے 3 صفر کٹ گئی تو 25 یہ والا اور 1000 یہ والا، تو وہ کتنا بن جائے گا؟ 25,000 بن جاتا ہے۔ عشر کا لغوی معنی کیا ہے؟ درست جواب 10واں حصہ۔ عشر کا لغوی مطلب ہے 10واں حصہ۔ دینی اصلاح میں یہ زمین کی پیداوار کی زکوٰۃ ہے۔ عشر زرعی زمین کی پیداوار سے بطور زکوٰۃ کے 10واں حصہ نکالنا عشر کہلاتا ہے۔ بارانی زمینوں سے حاصل کردہ پیداوار پر عشر کتنا ہے؟ درست جواب 10۔ حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو زمین، آسمان، چشمہ اور تالاب کے پانی سے سینچی جائے اس کی پیداوار کا 10واں حصہ دینا ہوتا ہے، اور جو زمین ڈول یا رہٹ یا جو آج کل ہم ٹیوب ویل کے ذریعے اس کی بجائی کرتے ہیں یا سینچتے ہیں، اس کی پیداوار کا 20واں حصہ زکوٰۃ کے طور پر نکالا جاتا ہے۔ مصنوعی یا پاشی سے تیار فصل پر کتنا عشر ہے؟ درست جواب 5%۔ تو عشر کے اصل معنی 10واں حصہ کے ہے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیداوار کی زکوٰۃ کے متعلق جو تفسیر بیان کروائی ہے، اس میں زمین کی 2 طرح سے، ایک یعنی کہ وہ جو ہم خود اپنی مرضی سے ٹیوب ویل کی مدد سے کرتے ہیں، دوسرا وہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پانی آتا ہے، یعنی کہ بارش کی صورت میں، ندی کی صورت میں، نہر کی صورت میں جو ہمیں مفت دستیاب ہو، تو وہاں پہ ہمیں 10واں حصہ نکالنا پڑتا ہے، اور اگر ہم نے خود اپنی پیسے دے کر پانی حاصل کیا ہوا ہے تو اس کو پر ہمیں جو ہے 5% دینے کے 20واں حصہ زکوٰۃ کے طور پر دینا ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 24 ہے، عشر کب واجب الادا ہوتا ہے؟ تو درست جواب ہر فصل کاٹنے پر، یعنی کہ جب بھی آپ کو فصل کاٹتے ہیں اس کو اوپر آپ کو عشر دینا ہوتا ہے۔ کیا پھلوں اور سبزیوں پر بھی عشر واجب ہوتا ہے؟ بالکل جی ہاں۔ کوشچن نمبر 26 ہے، عشر سال میں کتنی بار واجب الادا ہوتا ہے؟ درست جواب
हर बार जितनी बार भी फसल काटी जाए, यानी कि जैसे आजकल मकई की गंदम है, मकई है, वो हर 3 महीने के बाद, मानी कि 3 महीने की फसल होती है, तो आप साल में मतलब 3 ही दफा आप उसको फसल हासिल कर सकते हैं किसी जमीन से, तो आपको हर दफा ही आपको जो है उशर अदा करना होगा। फलों और सब्जियों पर उशर साल में कितनी बार वाजिब अलादा होता है? दुरुस्त जवाब, जितनी बार फसल काटी जाए। उशर का निसाब क्या है? दुरुस्त जवाब, उशर का निसाब नहीं है। 100 बोरी पर कितना उशर देना होगा? 10 बोरी, 10% के लिहाज से ना। वाकिमुस्सलाता वातुज़ ज़काता वरकऊ माअ राकिन किस सूरत की आयत है? दुरुस्त जवाब, सूरतुल बकरा की आयत है। और नमाज कायम करो, ज़कात अदा किया करो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। थैंक यू सो मच व्यूअर्स। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।